क्राइम है, एक जुर्म है। तीसरी अहम चीज़ ये है कि आपका 5 अगस्त का दिन कश्मीर के हवाले से भी ज़रूरी है, और हमारा जो एप्लीकेशन थी इस्लामाबाद जलसे के हवाले से, वो कल हाई कोर्ट ने जो चीफ कमिश्नर का ऑर्डर था, इस्लामाबाद चीफ कमिश्नर ने जो हमारा जलसा उसने मनसूख किया और इजाज़तनामा वापस लिया पिछले महीने का, वो बल्कि इस महीने के 6 जुलाई का, वो उसने कहा है जी कि आप फिर करें, और इंशाअल्लाह ताला यहाँ पे हम लोग ऐलान करते हैं कि हम लोग अभी अप्लाई करेंगे कि 5 अगस्त को हम इंशाअल्लाह ताला इस्लामाबाद में हमें इजाज़त दी जाए कि हम लोग जलसा आम करें, और ये भरपूर जलसा होगा इंशाअल्लाह। और इस जलसे की सरबराही जो है वो अली अमीन खान गंडोपुर साहब करेंगे, जो कि चीफ मिनिस्टर KPK हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे ये भी मैं कहता चलूँ कि रिज़र्व सीट, मखसूस सीटों के हवाले से उनके सामने मेरी बहन कंवल शौज़ब साहब ने अपने जो गुजारिशात थी वो रखी, और माइनॉरिटीज़ अक़लियती सीटों के हवाले से जो नाम थे मुझे मेरे साथी यहाँ पे लाल मली साहब ने दिए थे, वो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के सामने रखे। बाकी साथियों ने भी अपना इनपुट दिया और उन्होंने उस पर इत्मीनान और तसल्ली का इजहार किया। इसके साथ साथ कौम को हम लोग वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की तरफ से ये भी पैगाम देना चाहते हैं कि तैयारी करें नए जनरल इलेक्शन की। नए जनरल इलेक्शन होंगे तो मुल्क तरक्की करेगा। इस मुल्क की चारों सूबों की जंजीर है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब। ये PDM हुकूमत, शहबाज शरीफ हुकूमत, मरियम नवाज हुकूमत, इनके तो छक्के छुट गए हैं, ये डूब गई है। इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने अप्रिशिएट किया जो कौमी असम्बली में जो मेंबरान सेनेट और कौमी असम्बली इस वक्त अलामती भूख हड़ताल कैंप लगा रहे हैं, और उस पर 3 चीज़ों का जो हमारा मकसद है कि हमारे असीरान बशमूल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब, बुशरा बीबी और सारे असीरान जो हैं बशमूल मिलिट्री कोर्ट्स के, उनकी रिहाई के लिए, महंगाई के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान में अमन के लिए ये, और उसके साथ साथ इसका एक ही वाहिद हाल है कि नए इलेक्शन होने चाहिए, जिसका भी बताया। इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब का ये भी मैसेज है सब पाकिस्तान कौम के लिए कि कल का जो कॉल तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने दी है उसको भरपूर कामयाब बनाएं, बाहर निकलें, पुरअमन एहतजाज करें। हमारे जितने एहतजाज हैं वो पहले भी पुरअमन रहे और आइंदा भी इंशाअल्लाह ताला पुरअमन ही रहेंगे। और पंजाब का मेरे भाई यहाँ पे अहमद खान बचर साहब मौजूद हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने कौमी असम्बली में हमारे MNAs के रोल को, उनकी कारकर्दगी को, हमारे पंजाब असम्बली के MPAs की कारकर्दगी को, और बिलखसूस हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन पंजाब में अहमद खान बचर की कारकर्दगी को बहुत अच्छे अल्फाज में सराहा और अप्रीशिएट किया। बहुत शुक्रिया। उसके बाद मैं कंवल शौज़ब साहिबा को दावत देता हूँ कि वो बात कर लें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह उमर अयूब साहब ने बताया कि ये जो हुकूमतें हैं, ये जो 17 सीटें जीतने के बाद फॉर्म 47 की बैसाखियों पे खड़ी जो हुकूमतें हैं पंजाब की और नेशनल असम्बली की, इनकी जितनी साजिशें हैं वो तो इन्होंने बड़ी अच्छी तरह बता दी। दूसरी साजिश जो मैंने आपको बतानी है वो ये है कि इमरान खान, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को तो पॉलिटिकल टारगेटिंग की जा रही है, लेकिन साथ में बुशरा बीबी की जो टारगेटिंग की जा रही है वो इंतहाई शर्मनाक है और इंतहाई अफसोसनाक है। वही टाउट्स जिन्होंने इद्दत केस बनाया, जिसका में सबसे बड़ा नाम उस मुनाजिम का है जो खान साहब के घर में काम करता था, ऑन चौधरी, और वहाँ पर बहुत सारे काम थे जो ये किया करते थे। जहांगीर तरीन साहब की पर्सनल मुलाजमतों से ये मुलाजमीन थे जो उधर आए थे, और ऑन चौधरी साहब जो हैं वो अपने साथ 2 और असिस्टेंट, जो एक तो जहांगीर तरीन साहब के पास काम करता था इमरान शाह, और उसका दूसरा भाई इनाम शाह को लेकर आए थे। और वज़ीर-ए-आज़म बनने के बाद जब खान साहब को मालूम हुआ कि इनाम शाह जो है ऑन चौधरी का स्पॉन्सर, वो 2 जगहों से तनख्वाहें ले रहा है, तो फिर उन्होंने उसको वहाँ से हटा दिया था या निकाल दिया था। तो ये करप्शन की इनकी दास्तानें पुरानी हैं और निकलती आ रही हैं। अब ये देखिए, आप इनका लेवल चेक करें कि जिस वक्त बुशरा बीबी को टारगेट किया गया ताकि इमरान खान साहब को तोड़ा जा सके या पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के साथ साथ उनकी तजलील की जा सके,
بزدل لوگ ہوتے ہیں جو گھر کی عورتوں کے اوپر جا کر الزامات لگاتے ہیں اور ان پہ اٹیک کرتے ہیں. تو یہ جو بزدلین نہیں, میں تو ان کو کچھ اور کہتی ہوں, بزدلوں کے بھی کوئی نہ کوئی ایتھکس ہوں گے جو خواتین کو اتنے گھٹیا طریقے سے ٹارگٹ کرتے ہو اور گھر کی پردے دار خواتین کی تذلیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ بزدل نہیں ہوتے. ان کے لیے کچھ اور الفاظ ہوتے ہیں جو میں اب نیشنل ٹی وی پہ بولنا نہیں چاہ رہی ہوں. تو اون چودھری صاحب اور ان کے جو ملازم انعام صاحب تھے, اون چودھری بن گیا عدت جیسے گھٹیا غلیظ کیس میں اپروور, اور وہاں جا کے جھوٹی گواہیاں دیتا رہا. اور انعام شاہ جو ہے وہ توشہ خانہ جیسے کیس میں وہ جا کر بنا ہوا ہے اس وقت اپروور, اور جھوٹی گواہی کی بنیاد پہ, اس جھوٹے کیس کی بنیاد پہ بشریٰ بی بی کو اس وقت جو ہے وہ حبس بیجا میں یا انلیگل ڈیٹینشن میں رکھا گیا ہے. اور مقصد صرف یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو کسی نہ کسی طریقے سے ذہنی ٹارچر کیا جائے, ان کو توڑنے کی کوشش کی جائے تاکہ وہ ان کی دیوی جو ڈیلیں ہیں یا ڈائلاگ ہے, جو ان کو یہ ڈائلاگ کہتے ہیں ایکچولی میں ڈیل ہوتی ہے, اس پر کسی طریقے سے آ جائے. سو لہٰذا ہم یہاں پر یہ ضرور بتائیں گے کہ بشریٰ بی بی نہ صرف یہ کہ فارمر خاتون اول ہیں, پورے پاکستان کی خواتین بشمول پی ٹی آئی کی خواتین ان کے ساتھ کھڑی ہیں. اس طرح کے جھوٹے کیسز جیسے عدت کیس میں پاکستان تحریک انصاف سمیت خواتین نکلی, اس گھٹیا کیس میں, اس توشہ خانہ کیس میں اس وقت تک خواتین نکلیں گی, احتجاج کریں گی جب تک کہ یہ جھوٹا کیس ختم نہیں کیا جائے گا. اور سن لیں وہ جھوٹے اپروورز جو خواتین کے اوپر الزامات لگاتے ہیں, بلو دا بیلٹ کامنٹس کرتے ہیں, جھوٹی گواہیاں دیتے ہیں کہ پاکستان میں چاہے سول سوسائٹی کی خواتین بے شک سوئی رہیں یا کوئی اور جو عورتوں کے حقوق کی خواتین جو آرگنائزیشنز ہیں وہ بے شک ستو پی کے سوئی رہیں, لیکن یہ پولیٹیکل ورکرز, یہ خواتین جنہوں نے پورے 1.5 سال سے ٹارچر برداشت کری تھی, جیلوں میں بھی رہی ہیں, باہر بھی تشدد برداشت کیا ہے, وہ اپنے حق کی آواز کے لیے کھڑی ہوں گی, وہ بشریٰ بی بی کے حق کی آواز کے لیے کھڑی ہوں گی. ریزرو سیٹس کا بھی میں بتا دوں, بہت زیادہ شور اور ہنگامہ مچا ہوا ہے سوشل میڈیا پہ. خان صاحب کی انسٹرکشنز ہیں کہ جو خواتین کھڑی رہی ہیں ڈٹ کے اور جنہوں نے جو ہے وہ قید و بند کی صعوبتیں برداشت کی ہیں ان کو برابر طریقے سے دیکھیں اور ایک بیلنس طریقے سے جو ہے وہ لسٹ جو ہے وہ ان کے پاس جاری ہے. ہم نے ان کو بتایا بھی ہے, ان کی انسٹرکشنز بھی تھیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف ویمن ونگ میں بھی حصہ رہی ہیں اور مختلف پروٹیسٹ میں, مختلف جو ہماری یہ پورا 1.5 سال کا سفر ہے 9 مئی کے بعد جس میں وہ بہت اچھے طریقے سے سامنے آئی ہیں, ان تمام خواتین کو انشاءاللہ تعالی موقع دیں گے. نام ہم نے انہیں بہت سارے بتائے, انہوں نے خود بھی بہت سارے نام ہمیں دیے, اس کے مطابق جو ہے وہ انشاءاللہ لسٹ فائنل ہوگی. عمر ایوب صاحب سیکرٹری جنرل صاحب کی سربراہی میں اس کو فائنل کیا جائے گا اور جلد سے جلد الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جمع کرا دیا جائے گا سپریم کورٹ کی ہدایت کے بعد. اچھا ایک سیکنڈ میرے بھائی, ایک صرف میں بات کروں کہ ہمارے ساتھی حاجی امتیاز صاحب کو کل شام کو ایم این اے صاحب کو اپنی وہ بیمار والدہ کو دیکھنے گئے تھے, ان کو اینٹی کرپشن اور انٹیلیجنس ایجنسی کے لوگوں نے اٹھایا, اس کو ہم لوگ شدید الفاظ میں کنڈیم کرتے ہیں. یہ صرف اور صرف پنجاب میں ہمارے ایم این ایز اور ایم پی ایز کے خلاف اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ ایکٹیو ہوا ہے اور ان کو پریشرائز کرنے کے لیے ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہماری جتنی کی جتنی ایفیڈیوٹس ہیں وہ الیکشن کمیشن میں جمع ہو گئی ہیں, اور انہوں نے ہر جگہ پہ مختلف یہ لوگ آ کے ان کو کیا کہتے ہیں برائبز اور رشوت جو ہے وہ آفر کر رہے ہیں. آپ کی مرکزی قیادت